किया है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। आज 5वां रोज़ था और आखिरी रोज़ था GIT पनामा पर जो हेयरिंग हो रही थी, और हमने देखा कि फ़ैसला महफूज कर लिया गया है। और सवाल गूंज ये रहा है कि फ़ैसला तो महफूज है, क्या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस फैसले के बाद महफूज रहेंगे, वो तो वक्त बताएगा। लेकिन बहरहाल नाजरीन, 5 रोज़ से हमने ये हेयरिंग देखी, और आज अगर हम ये कहें कि इस हेयरिंग के बाद जो बेंच से जो ऑनरेबल जजेस की तरफ से कमेंट्स आए, तो बारहा यही कहा गया कि जो मनी ट्रेल की तलाश थी, जिन डॉक्यूमेंट्स की तलाश थी, जिन सवालों के जवाब की तलाश थी, वो तलाश वहीं की वहीं है। और तकरीबन हर तरफ से यही बात होती रही 5 दिन। और यकीनन प्राइम मिनिस्टर और उनके ख़ानदान के जो वकील थे, उन्होंने अपना जो भी दिफा था वो पेश किया। उस दिफा के बाद भी यही सवाल बारहा रहे। और आज अगर हम नाज़रीन, इससे पहले कि हम कोर्ट हेयरिंग की तरफ जाएं, तो प्राइम मिनिस्टर साहब क्या कहते रहे पिछले कुछ दिनों से, अपने हवाले से सुनिएगा, अपने हवाले से और पनामा ट्रायल के हवाले से। मुझ पर कोई इल्जाम साबित हुआ तो मैं घर चला जाऊंगा। तमाम रिकॉर्ड और दस्तावेज मौजूद हैं। JIT की तश्कील प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के मौक़िफ़ की पता है। ये एहतसाब हो रहा है, ये क्या एहतसाब है भाई? ये तो मजाक है। इस एहतसाब को कोई नहीं मानेगा। इस एहतसाब को कोई नहीं मानेगा, यकीनन ये प्राइम मिनिस्टर साहब के तरफ से यही बात आ रही है। लेकिन आज जब आखिरी दिन था इसका हेयरिंग का, तो बेंच से जो कुछ ऑब्जर्वेशंस आई, हमने देखा कि जस्टिस इजाज़ अफजल खान साहब जो बेंच को कर रहे थे हेड, उन्होंने ये कहा नाअहली का देख रहे हैं। अपने जो 20 अप्रैल के फैसले के हवाले से उन्होंने ये कहा। जस्टिस इजाजुल एहसन ने ये कहा कि अपने फैसले से पीछे नहीं हटेंगे। ये जब नाजरीन पटिशनर्स की तरफ से जमात इस्लामी के जो लॉयर थे, उन्होंने ये कहा कि जी आपने नाअहली की बात की थी, उसमें आपने 20 अप्रैल के फैसले में कही थी, तो फिर ये कहा गया। और जस्टिस अजमत सईद शेख साहब ने फिर यही कि एक पटिशनर के वकील ने जब बात की नाअहली की, तो उन्होंने कहा गारंटी देते हैं वज़ीर आज़म की नाअहली का जायज़ा लेंगे। वो ये क्यों कह रहे हैं? इसलिए कह रहे हैं कि अप्रैल 20 में जब वो जजमेंट आई थी, जब ऑर्डर आया था, उसमें ये कहा गया था कि अगर ज़रूरत पड़ी कि प्राइम मिनिस्टर के हवाले से if we need to pass the order of filing a reference against respondent number 1, तो उस वक्त उन्होंने ये कहा कि और अगर रिस्पोंडेंट नंबर 1 शैल बी कंसिडर्ड, मैटर ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन इज कंसिडर्ड, तो रिस्पोंडेंट 1 मे बी कॉल्ड, इससे पहले कि उनकी डिस्क्वालिफिकेशन का फैसला दिया जाए। दूसरी तरफ नाजरीन, हम देख रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से ये इंटरप्रिटेशन दी जा रही है कि डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगी, क्योंकि 20 अप्रैल के ऑर्डर में ये कहा गया था कि अगर डिस्क्वालिफिकेशन होगी तो प्राइम मिनिस्टर को बुलाया जाएगा। लेकिन जैसे हमने आपको पढ़ के सुनाया, अल्फाज ये हैं कि मे बी कॉल्ड। तो ये भी बड़ा सवाल है कि डिस्क्वालिफिकेशन की तरफ बात जा रही है नहीं। लेकिन ये बात बड़ी क्लियर है कि नैब का जो ऑर्डिनेंस का जो शिक है 95A, जिसमें प्रॉपर्टी आपकी जो है, एसेट्स जो आपके हैं उनका और जो इनकम है उसमें अगर बैलेंस नहीं होता, यानी कि फिर सवाल उठता है कि बेनामी प्रॉपर्टी है, कहाँ से आई प्रॉपर्टी का जो लेने की सोर्स है वो क्या है, अगर आपका इनकम ना काफ़ी है। और यही बड़ा सवाल था, ये सबसे बड़ा सवाल था नाज़रीन, जो उठाया गया बार बार पनामा की जो अपनी हेयरिंग हुई थी नवंबर 1 या 2 से, और उसके बाद अभी ये जो 5 रोज़ GIT की रिपोर्ट ने सवाल जो 13 थे, शायद सवाल और ज़्यादा बढ़ा दिए, सवाल कम नहीं किए, सवालों के जवाब नहीं मिले। जैसे हमने कहा, ये कहा जाता है कि जब बेंच की ऑब्जर्वेशंस होती हैं तो आप उसको फैसले से ना कंफ्यूज करें, ये बात दुरुस्त है। लेकिन अगर हम ये कहें कि जो ऑब्जर्वेशंस रही हैं बेंच की तरफ से, सब की तरफ से ये ज़रूर कहा गया, यही ऑब्जर्वेशन थी कि कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं आई, कोई कागज़ नहीं मिला, कोई पुर्जा नहीं मिला। जस्टिस अजमत सईद साहब ने तो कल ये भी कह दिया
کہ کوئی تو کاغذ لے آئیں, کچھ آپ لے آئیں گے, اگر ہماری تسلی ہوگی تو ہم کیس کو ادھر ہی ختم کریں گے. لیکن نہ کیس اس وقت ختم ہونا تھا, نہ ہوا. اب فیصلہ محفوظ ہے, فیصلہ کیا ہوگا اس پر بات کریں گے ناظرین. یہ آپ کو ہم بتاتے چلیں کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے 20 اپریل کا جب فیصلہ دیا تھا اس میں انہوں نے کچھ اہم پوائنٹس تھے, اور آپ کو معلوم ہے کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے فیصلہ پرائم منسٹر صاحب کے خلاف دیا تھا, کہا تھا ان کو نااہل قرار دیں. وزیر اعظم کے بچوں کے بیانات میں تضاد ہے جو ناقابل یقین ہے, اس لیے مسترد کیے جاتے ہیں. وزیر اعظم قومی اسمبلی میں تقریر کے دوران ایماندار نہیں رہے لنڈن فلیٹس کے حوالے سے, اس لیے آئین کے آرٹیکل 62(a)(f) نمائندگی ایکٹ یعنی کہ روپا ایکٹ 1976 کی شک F 99(1)(f) کے تحت نااہل. وزیر اعظم کے اثاثے آمدن کے ذرائع سے زائد ہیں, اس لیے نیب کی شک 9(a)(5) اور شک 14 کے تحت کارروائی کی جاتی ہے. ناظرین یہی گونج تھی, یہ روپا کی بھی آج بات کی جسٹس افضل خان صاحب نے, اور دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ یہ بات بارہا پچھلے 2-3 روز سے یہی ہوئی, یہ 9(a)(5) جو نیب کی شک ہے. تو یہ تمام باتیں ہیں ناظرین. اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے جسٹس گلزار صاحب نے بھی جب بات کی, ان کا بھی فیصلہ آپ کو معلوم ہے ڈسکوالیفیکیشن کا تھا, انہوں نے بھی کچھ ایسی بات کی. اور پھر ایک اور بھی سوال اٹھا کہ 3 بینچ ہے, کیا یہ 3 بینچ امپلیمنٹیشن بینچ آخری فیصلہ دے گا, یا پھر 5 ممبر بینچ یعنی کہ 2 جو ججز پہلے دے چکے ہیں فیصلہ یعنی پرائم منسٹر صاحب کے خلاف, وہ بھی اس بینچ میں آئیں گے. تو ناظرین ان تمام باتوں پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں منصور علی خان صاحب, ایکسپریس ٹیلی ویژن میں ٹو دا پوائنٹ اپنا پروگرام کرتے ہیں. ویلکم ٹو دا پروگرام منصور. اور ناظرین ساتھ ان کے تشریف رکھتے ہیں عارف چودھری صاحب, پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن. ویلکم ٹو دا پروگرام چودھری صاحب. ناظرین ہمیں جوائن کریں گے جسٹس شائق عثمانی صاحب, جسٹس ناصر اسلم زاہد صاحب, اور ہمیں اعتزاز احسن صاحب, اپوزیشن لیڈر سینٹ کے سینیٹر اعتزاز احسن صاحب, وہ بھی جوائن کریں گے, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اعتزاز صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. تو آج جے آئی ٹی کی رپورٹ کی ہیئرنگ, پاناما کیس کی ہیئرنگ ختم ہو گئی. آپ کی کیا اس وقت ریڈنگ ہے سچویشن کی؟ ہلو, یہ مجھ سے پوچھا آپ نے؟ آپ ہی سے پوچھا اعتزاز صاحب. اچھا, ہاں میرے خیال میں تو جو توقعات اور جو اندازے پہلے سے لگے ہوئے تھے اس سے معاملہ بہت آگے بڑھ گیا ہے. یہ معاملہ تو شروع ہوا تھا ایون فیلڈ پراپرٹیز سے متعلق, لیکن یہ تو بہت آگے چلا گیا ہے. یہ تو اب فورجریز اور فراڈ اور پریزنٹنگ فورج ڈاکومنٹس بفور دا سپریم کورٹ آف پاکستان, جو سب سے بڑی عدالت ہے, اس کے آگے جھوٹے ایفیڈیوٹ دینا, جھوٹے بیان دینا, اور سب سے بڑھ کے فورج کر کے ڈاکومنٹس وہ اس کے سامنے رکھنا تاکہ ایک فیصلہ حاصل کیا جا سکے, اس کو مسلیڈ بھی کیا جا سکے. تو یہ معاملات تو اب وزیر اعظم اور ان کے خاندان کے ساتھ بہت بڑھ گئے ہیں. ابھی ظفر حجازی کو کا کیس ہوا ہے, اور ظفر حجازی کو انہی معاملات میں ایس سی سی پی کے ریکارڈ میں رد و بدل کرنے کے پاکی پاداش میں ان کو ہتھکڑی لگی ہے. یہ بھی اصل میں تو بینیفٹ آف دی پرائم منسٹر, اور پرائم منسٹر ہی اس میں بھی, اس کیس میں بھی پرنسپل اکیوزڈ بنیں گے, کیونکہ ان کے کہنے پر ہی کیا ہوگا ظفر حجازی کو, ورنہ ایک سینئر افسر کو ایسا کام کرنے کی ضرورت کیا تھی کہ وہ رد و بدل کرتا اور جعلی نوٹ لکھواتا, فائل پہ رکھواتا, کہ جیسے 2013 میں بھی اور 2016 میں بھی اس فائل پہ نوٹنگ کی گئی ہوگی. ایسا وہ تاثر دینے کے لیے چودھری شوگر مل کے معاملے کے فائل پہ کیوں کرتا, اگر وہ جے آئی ٹی اور سپریم کورٹ میں جو کارروائی ہو رہی ہے اس پہ اثر انداز نہ ہونا چاہتا. اور جے آئی ٹی کے بارے میں اگر آپ سیکشن 193 دفعہ 193 تعزیرات پاکستان پڑھیں
تو اس میں کسی انویسٹیگیشن ٹیم جس کو عدالت نے مامور کیا ہو اس کے آگے غلط بیانی کرنا یا غلط دستاویزات رکھنا یا فورج دستاویزات رکھنا اسی طرح ہے، اسی کے مترادف ہے کہ جیسے آپ نے عدالت کے سامنے کے روبرو اور عدالت کے ساتھ اس قسم کی دھوکہ بازی کی ہو اور اس کی سزا بھی 7 سال ہے. تو یہ اس میں انویسٹیگیشن کا خاص ایکسپلینیشن، 3 ایکسپلینیشن ہے. دوسرا اور تیسرا ایکسپلینیشن اس میں وضاحت یہ ہے اس سیکشن 193 میں کہ یہ انویسٹیگیشن ٹیم اگر عدالت نے بنائی ہو اور مامور کیا ہو کسی کو تفتیش پہ، تو اس کے سامنے پروسیڈنگ جو ہوگی وہ جوڈیشل پروسیڈنگ ہی قرار دی جائے گی، متصور کی جائے گی، اور جوڈیشل پروسیڈنگ کا سلسلہ اور حصہ ہی متصور کیا جائے گا. تو جی اتزار صاحب یہ مجھے بتائے گا کہ یہ جو تھا 20 اپریل کا جس میں یہ لکھا گیا تھا، اس میں اس کا جو پیرا 4 تھا کہ it is further held that upon receipt of the reports periodic or as the case may be matter of disqualification of respondent number 1 shall be considered if found necessary for passing an appropriate order in this behalf. Respondent number 1 or any other person may be summoned and examined. اتزار صاحب یہ جو پیرا 4 ہے اس کو پڑھ کے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، پی ایم ایل این کے لوگ خاص طور پہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کو نہیں بلایا گیا کورٹ میں، اس کا مطلب کہ رسپونڈنٹ نمبر 1 کی ڈسکوالیفیکیشن کا معاملہ نہیں اٹھایا جائے گا. یہ اس میں لفظ شیل بھی سمن نہیں ہے، مے بھی سمن ہے. جی اب مے سے مراد ہوتی ہے کہ یہ ثوابدیدی امر ہے. ان کے وکیل چونکہ پیش ہوتے رہے ہیں، ان کی اصالتاً پیش ہونا یا وکالتاً پیش ہونا اس میں کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں ہوتا. اور اس میں اگر پرائم منسٹر کو نہیں بلایا گیا تو اس سے فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اس آرڈر میں پیرا 4 میں جو جہاں سے آپ نے پڑھا ہے آرڈر کے پیرا 4 میں، اس میں لفظ میں ہے، لفظ شیل نہیں. شیل جو ہے وہ ایک جبر ہوتا ہے، اس میں ایک ڈیوٹی ہوتی ہے. اس میں یہ ڈیوٹی نہیں ہے، اس میں یہ پابندی نہیں ہے، یہ لفظ میں کے وجہ سے. اور عدالت کے نے مناسب نہیں سمجھا ان کو بلانے کے لیے، لیکن اس سے یہ معنی نہیں لیے جا سکتے کہ وہ اب وہ یہ آرڈر پاس نہیں کر سکتے. وہ کسی اور مصلحت کی وجہ سے، کسی اور وجہ سے نااہلی کا آرڈر نہ پاس کریں، وہ اور بات ہے. لیکن 2 ججوں نے تو پہلے نااہل قرار دے دیا ہے، چیف جسٹس تو نہیں، جسٹس کھوسا اور جسٹس گلزار نے، اور 3 ججز میں سے اگر یہ سمجھیں، اس میں یہ ضرور تصور کیا گیا ہے کہ 5 ججوں کی جانب سے یہ فیصلہ ہے، 5 ججوں کی جانب سے یہ فیصلہ ہے کہ یہ 184(3) کے تحت ان کو نااہل قرار دے سکتے ہیں اگر مناسب سمجھیں قانوناً آئیناً. تو یہ اب 5 ججوں کے میں یہ جو کامن آرڈر ہے، جو آرڈر آف دی کورٹ بنا ہے، وہ آرڈر یہ ہے کہ 2 جج تو نااہل قرار دے چکے ہیں اور باقی 3 بھی اس سے کہتے ہیں کہ اس 184(3) کے اختیار کے تحت ہم ان کو نااہل قرار دے سکتے ہیں. دیں یا نہ دیں وہ ایک علیحدہ بحث ہے. اتزار صاحب اسی پر ایک سوال اٹھتا ہے جو ابھی آپ نے فرمایا کہ 2 ججز دے چکے ہیں اور آپ نے کہا کہ اب یہ جو 3 ہیں وہ طے کریں گے. تو جب آخر میں بات سامنے آئے گی تو کیا بات ہوگی کہ جو 3 ججز دے رہے ہیں آرڈر، وہی آرڈر ہوگا کنسیڈر،
یا جو 2 پہلے دے چکے ہیں پلس جو یہاں کہا جائے گا ان 3 ججز کی طرف سے؟ اس معاملے پہ ذرا فیصلہ جو ہے مبہم سا ہے. پیرا 3 اور پیرا 4. پیرا 3 میں 3 ممبر امپلیمنٹیشن بینچ بنایا گیا ہے. اب امپلیمنٹیشن بینچ کا مطلب یہ ہے کہ وہ صرف اس فیصلے کو امپلیمنٹ کرے گا. امپلیمنٹیشن بینچ اب امپلیمنٹ کرنے میں جو رکھے گئے ہیں جو وضع کیے گئے ہیں معاملات امپلیمنٹیشن بینچ کے لیے، اس میں وہ ایک JIT کو مانیٹر کرنا ہے. یہ 13 جمع 2 سوال، 13 سوال صرف نہیں ہے، 2 سوال اور بھی ہیں جو حدیبیہ سے متعلق اور دیگر اثاثوں سے متعلق ہیں، جس پہ بڑی محنت کی ہے JIT نے. اور وہ سوالات اسی آرڈر میں موجود ہیں. تو اصل میں 15 سوالات ہیں. اب وہ 15 سوال جو ہیں وہ ان کو اس JIT جس نے ان کے لیے ایویڈنس ڈھونڈنا ہے اس کو مانیٹر کرنا ہے ان 3 ججز نے. جب ایویڈنس سامنے آ جانا ہے تو 3 ججز نے ہی فیصلہ کرنا ہے. تو پیرا 3 میں کہ کیا کوئی ریفرنس فائل کی جائے، کوئی پروسیکیوشن فائل کی جائے، کوئی استغاثہ فائل کیا جائے یا نیب کو ریفرنس فائل کی جائے، جس کا قوی امکان اب ہے کیونکہ جعل سازی اور فورجری بڑی اہم فورجری پروو ہوئی ہے. یہ ایک تو ظفر اعجازی گرفتار ہو چکا ہے فورجری کے الزام میں، دوسرا وہ کیلیبری کے والا ڈاکومنٹ ہے، تیسرا طارق شفیع سے منسلک ڈاکومنٹ ہے جن میں فورجریز کا پرائما فیسائی اسٹیبلش ہوئی ہیں اور ان میں لگتا ہے کہ فورج ڈاکومنٹس ہیں. اب یہ پیرا 3 کے تحت تو یہ فیصلہ کرنا ہے ان ججز نے یا کوئی اور کاروائی. پیرا 4 ہے نااہلی سے جس کا تعلق صرف رسپونڈنٹ نمبر 1 یعنی وزیر اعظم سے ہے، اور اس کی نااہلی کا فیصلہ کرنا کے لیے ضروری نہیں کہ پرائم منسٹر کو طلب کیا جائے، پر یہ فیصلہ یہ ججز اس فیصلے کے مطابق، میری رائے کچھ اور ہو سکتی ہے، پر اس فیصلے کو میں یہ پیرا 3 اور 4 کو انٹرپریٹ جب کر رہا ہوں تو اس فیصلے کے تحت یہ سپریم کورٹ اور یہ بینچ مجاز ہے کہ وہ پرائم منسٹر کو نااہل قرار دے دے. اور 2 ججز نے چونکہ پہلے قرار دیا ہوا ہے، اگر اس فیصلے میں کوئی بڑی تبدیلی لانی مقصود ہے تو پھر وہ تو ریویو کی جورسڈکشن ہوگی، اس کے لیے 5 ججوں کو ہی بیٹھنا پڑے گا. لیکن اگر امپلیمنٹیشن کے لیول پہ ہی رکھنا ہے اور JIT کے مطابق اور اس اصول کو رکھ کے سامنے فیصلہ کرنا ہے، پھر یہ 3 ججز ہی کافی، یہی 3 ججز ہی کافی ہوں گے. بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب، آپ نے بڑی طرح ہمیں یہ آج کی جو ڈیولپمنٹس ہے اس کے حوالے سے ایکسپلین کیا. منصور آپ نے بھی سنا، عارف چودھری صاحب آپ نے بھی سنا، تفصیل میں اعتزاز احسن صاحب نے بتایا ہمیں، اور کورٹ میں تو بہرحال ہوتا رہا جو کچھ. منصور آپ تو گئے بھی ہیں بیچ میں سننے، عارف چودھری صاحب آپ بھی تھے. تو ناظرین ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اپنے پینل کے پاس واپس آئیں گے اور پھر دیکھیں گے ویئر ٹو نیکسٹ. اسٹے ود اس. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس DNA. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں،
बिगड़ती है, लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। बिल्कुल सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। तब भी बदल लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत का पे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले तजाज़ एहसन साहब बात कर रहे थे ज़फ़र हिजाजी साहब की, जिन्होंने पेपर वो डॉक्यूमेंट टैंपरिंग में उनको पकड़ा गया, उसके बाद उनको कहा गया कि वो जेल जाएं, उनको कोर्ट से उठा के जेल में लॉकअप में ले जाया गया। वहाँ जाके फिर डॉक्टर ने एग्जामिन उनको किया और उनको पिम्स ले जाया गया और चैनल 24 की टीम पहुंची और उसने जाके
तस्वीरें बनानी शुरू की ताकि हक़ाइक़ आप तक पहुंचाएं कि कितने बीमार हैं, अल्लाह सबको सेहत दे। लेकिन यकदम जेल गए, वहाँ से वहाँ ले जाया गया उनको अस्पताल। तो हमारी टीम के साथ नाज़रीन वो खातून रिपोर्टर थी सबा बाजीर, उनके साथ और इरफान मलिक के साथ बड़ी ज़्यादती हुई और तस्वीरें भी हैं वो दिखाते रहे हम तस्वीरें आपको पिछले आधे घंटे से। उसके बाद खातून के साथ जो सबा थी उनके साथ प्रोफेशनल रिपोर्टर हैं उनके साथ बदतमीज़ी की गई, उनका कैमरा छीना गया FIA के लोगों ने और कहा कि जब जेल जाएंगी तो आप देखेंगी। और इरफान मलिक साहब के साथ भी हाथापाई की। और इस वक्त ये हम आपको बताते चलें कि इंटीरियर मिनिस्टर साहब जो वैसे तो इस वक्त ज़रा चुप हैं और आपको मालूम है संडे की प्रेस कॉन्फ्रेंस से अभी हमें बता रहे थे मंसूर अली खान के कुछ घबराहट भी है, उनसे पूछेंगे। लेकिन बहरहाल थैंक यू इंटीरियर मिनिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने ये नोटिस लिया और FIA की इंक्वायरी जो है उन्होंने ये शुरू करवाई है कि चैनल 24 के रिपोर्टर्स पर ये किस तरह से इस तरह का एटीट्यूड, जबकि वो अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी पूरी कर रहे थे। और ज़फ़र हिजाज़ी साहब का किस्सा तो अभी शुरू हुआ है नाजरीन, अभी तो आगे देखें कि किधर जाता है, लेकिन बहरहाल हमारी नज़र रहेगी उस पर। मंसूर, आप ब्रेक में कुछ बता रहे थे कि ये जो आज की प्रोसीडिंग्स हुई हैं उसके बाद उसमें आपकी कोई गपशप हुई है? जी हाँ, मेरी कुछ नून लीग के क्वार्टर से मेरी गुफ्तगू हुई इस सिलसिले में कि वहाँ पर मैंने कहा मतलब मूड पता करूँ कि हाउस द मूड इनसाइड, परेशानी है, टेंशन है। तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि मूड तो बहुत बड़ा अच्छा है, एवरीथिंग इज़ वेरी वेल डन। और उन्होंने कहा कि हम पुर उम्मीद हैं कि कोई ऐसी इस किस्म की कोई बात नहीं होगी, वज़ीर-ए-आज़म नाअहल नहीं होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि अगर वो ट्रायल कोर्ट की तरफ अगर रेफरेंस भेजते हैं तो ठीक है, हम कोर्ट्स का पहले भी सामना किया, हम कोर्ट्स का एहतराम करते हैं, अब भी करेंगे। परेशानी की बात कहाँ पे आई? परेशानी की बात मैं हैरान हुआ इस बात के ऊपर कि चौधरी निसार अली खान से वज़ीर-ए-आज़म का कोई रब्ता नहीं है, किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं हो रही, किसी किस्म का कोई कॉन्टैक्ट नहीं हो रहा। और 9 संडे को यानी कि इतवार को 5 बजे शाम को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है चौधरी निसार अली खान साहब ने, उस सिलसिले में भी प्राइम मिनिस्टर हाउस को कुछ नहीं पता कि वो क्या कहने जा रहे हैं। तो ये, लेकिन दूसरी जगह ये जो अभी आपका, सबसे पहले तो मैं मजम्मत करूंगा इस वाक़े की जो आपके रिपोर्टर को और आपके जो कैमरा पर्सन को जो है इस तरह तशद्दुद का निशाना बनाया गया, काबिल मजम्मत ये बात है। लेकिन उन्होंने इंक्वायरी अगर ऑर्डर कर दी है तो इसका मतलब है कि ख़ुद तो अभी फ़िलहाल बैठने का इरादा है, शायद इसीलिए इंक्वायरी भी ऑर्डर कर दी है कि इंक्वायरी को मंतकी अंजाम तक भी पहुँचाएंगे। लेकिन चौधरी निसार अली खान साहब के हवाले से परेशानी है, कोर्ट्स के हवाले से आज कम से कम वो मुतमईन है, वो ये समझते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से इतने लूप होल्स हैं, करप्शन उन्होंने कहा साबित नहीं हो सकी, वज़ीर-ए-आज़म के साथ किसी किस्म का कोई लिंक नहीं जोड़ा जा सकता। अपनी मर्जी के जितने कमेंट्स हैं जज हजरात के, जज साहिबान के, उन्होंने पिक किए, उन्होंने कहा कि हमें लगता है कि ही इज़ इन सेफ वाटर्स। ही इज़ इन सेफ वाटर्स। इससे पहले आपके पास आए हैं चौधरी साहब नाज़रीन, हमारे साथ जस्टिस नासिर असलम जाहिद साहब, फॉर्मर जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम जस्टिस साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये फरमाइएगा जस्टिस साहब के आपसे यही हम सवाल पूछना चाहेंगे क्योंकि बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है कि आखिर में जजमेंट जो फाइनल आएगी वो 3 ये जो मेंबर इम्प्लीमेंटेशन बेंच है उसकी जजमेंट होगी या 5 मेंबर्स जो हैं जिनके सामने पिटिशन दायर हुई थी उनकी जजमेंट होगी? इतना जो पिटिशन दायर किसी के सामने होती है, जो फाइनल हियरिंग, रेगुलर हियरिंग जो होती है, यानी मैं उसूल एक जनरल बता रहा हूँ। अगर समझ लिए कि किसी पिटिशन एडमिट होती है, उसके 2 स्टेजेस होते हैं। प्रिलिमिनरी हियरिंग, उसमें हम कहते हैं एडमिशन। अगर एडमिट हो गई तो दूसरी पार्टी को नोटिस जाता है, उसके बाद फिर जरूरी है कि पिटिशन बेंच है जिसने सुना हो उसी के सामने फाइनल हियरिंग हो। ये चीफ जस्टिस साहब फैसला करते हैं कि किसके सामने केस चलेगा, वो रोस्टर फिक्स करते हैं, ये वहाँ का प्रोसीजर है। जितने भी जजेस होंगे वो बैठते हैं और उसके बाद मेजॉरिटी जजमेंट होता है। अगर 5 में से 2 जज फैसला दें और उसके खिलाफ 3 जो है वो कोई और फैसला दे, जो 3 जज का फैसला है वो माना जाएगा मेजॉरिटी जजमेंट। जनरली बहुत कंसेंट ही होता है सबकी, और कोई आई वुड से 10-15% केसेस में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है। जनरली यही होता है। अच्छा ये होता है, मैं आपको बता दूं, मैं जज रहा हूँ, जब हम 2 या 3 जज बैठते हैं, जब सुनते हैं तो सुनने के बाद या तो हम वही फैसला आपस में डिस्कस करके कह देते हैं। हेलो जी जी बिल्कुल सुन रहे हैं जस्टिस साहब आपको। जी जी, ये आवाज़ नहीं आ रही थी। तो या तो 2-3 जज अगर बैठ रहे हैं या तो हम वही फैसला सुना देते हैं आपस में बात करके, या हम कह देते हैं कि शॉर्ट ऑर्डर बता देते हैं कि भाई हमने अपील डिसमिस कर दी है, इसके रीजन हम बाद में लिखे, या अगर टाइम हो तो हम पूरा फैसला भी लिखवा देते थे। लेकिन
जहां आप समझते हैं कि अभी इसमें ज़रा डिस्कशन करनी पड़ेगी, इसमें रिसर्च करनी पड़ेगी, जो केस लॉ साइट हुआ है उसको देखना पड़ेगा, तो उसमें फिर कहा जाता है जजमेंट इज रिजर्व। रिजर्व का मतलब ये है कि हम अभी फैसला नहीं सुना रहे, हम बाद में देखेंगे, इसको तैयार करेंगे, जब तैयार हो जाएगा तो फिर पार्टीज को 1-2 दिन का नोटिस मिलता है कि कल या परसों ये फैसला सुनाया जाएगा, उसके बाद वो पार्टी वो फैसला सुनती है। ये है प्रोसीजर जी, ये है प्रोसीजर। तो ये तो जाहिर है कहना बड़ा मुश्किल होगा कि हम कब एक्सपेक्ट करें फैसला, 3-4 रोज़ में, 1 हफ्ते में या 2 हफ्ते में। इसमें तो डिपेंड करेगा जाहिर है बेंच पे। जस्टिस साहब, उसमें तो कोई नहीं होता उसूल कि आप 2 दिन में फैसला दें या 4 दिन में। देखिए, या तो शॉर्ट ऑर्डर वहीं सुना दिया जाता है, अगर शॉर्ट ऑर्डर सुना दिया जाए तो डिटेल जजमेंट बाद में भी आ सकता है, और वैसे जो हमारे रूल्स हैं उसके अंदर ये है कि 15 दिन के अंदर अंदर वो फैसला सुना देना चाहिए। 15 दिन के अंदर अंदर फैसला सुना देना चाहिए। बहुत शुक्रिया जस्टिस असलम जाहिद साहब का। हालांकि ये हमें क्लियर नहीं हुआ इससे कि 3 मेंबर बेंच या 5 मेंबर बेंच, हालांकि इसमें बड़ी मुख्तलिफ राय। कुछ लोगों का कहना है कि ये 3 मेंबर बेंच ही जो है वो हतमी फैसला, फाइनल फैसला सुनाएगा। इस पर आते हैं, आपके पास आएंगे, हम ब्रेक लेते हैं आरिफ चौधरी साहब, फिर बात करते हैं। स्टे विद अस। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। एफआईए की गुंडागर्दी, औरत की इज्जत ना सहाफी की कद्र, क्या सबा बजीर मरियम नहीं? इसके अलावा भी आपको दिखाएंगे पैनामा केस का फैसला महफूज, वजीर आजम महफूज या गैर महफूज, पर्ची डार के लिए परेशानी, कराची पुलिस पर फिर हमला, तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर।
लिखते रहे जुनू की हिकायात खू चुका हूं। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं आज केस जो ख़त्म हो गया, उसका फैसला महफूज है। आरिफ चौधरी साहब, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कितने महफूज हैं? अभी आपने ये डिस्कशन सुनी, इत्तेज़ाज़ एहसन साहब भी बात करते, मंसूर कह रहे थे कि अंदर क्या PM हाउस में एक थिंकिंग है। आपने तमाम ये देखते रहे जो भी प्रोसीडिंग्स रही, तो आपको क्या लगता है 9A5 डिस्क्वालिफिकेशन, ऑल दिस थिंग्स? जाने न जाने गुल ही न जाने, बाग तो सारा जाने है। आप दिल की बात करें या जहन की बात? मैं दिल और ज़हन दोनों की बात कर रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि मैं इसमें अगर ये हमें बड़ा सब्जेक्टिव अक्सर हम होते हैं और ऑनेस्ट होना चाहिए, और स्पेशली आपकी जो ये गुफ्तगू थी शायद वो काफ़ी एजुकेटिव थी कि वी मस्ट बी ऑब्जेक्टिव बात। इसीलिए अब मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ कि प्राइम मिनिस्टर के अलावा तकरीबन हर शख्स को ये पता है कि जुर्म क्या है उनका और केस क्या था उनके ख़िलाफ़। प्राइम मिनिस्टर और उनके वकला जो हैं उन्होंने, ज़ाहिर है वकला तो वही कुछ होते हैं जो आपका क्लाइंट होता है। यही वजह जो आपने अभी निशानदेही कर रही थी आप, कि जब आपके क्लाइंट के पास कुछ ना हो तो अदालत में आपका रवैया बतौर वकील के वो नहीं होता जिसके पास भरपूर दलाइल हो और भरपूर सबूत मौजूद हो। वो फिर कहता है कि ये देखें जनाब, जिन्होंने पहले दिन वो कतरी ख़त लहराया और उसे बॉम्ब शेल के तौर पर पेश किया, उनसे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह की एविडेंस को वो अहमियत दे रहे थे। और ज़्यादातर वहाँ जो कोशिश हो रही है, आज एक चीज़ ने मेरा बिल्कुल जहन बदल के रख दिया, ये जो आपने फुटेज दिखाई आपके साफियों के साथ जो उनका रवैया था, ये वो रवैया है जो इंडिकेटिव है इस चीज़ का कि ये क्या जमहूरियत, किस जमहूरियत की बात करते हैं। वो तो एक जनरल आप मैं एक अर्ज करता हूँ, थोड़ा सा चलो उसके ऊपर नहीं बात, मैं केस पे बात करता हूँ। केस के मामले में इस वक्त ट्रायल कोर्ट में चले जाएगा। नहीं, ट्रायल कोर्ट में इस तरह बात नहीं है ना। तीन चीजें हैं अलग-अलग।
اب وہ بار بار میں اور شیل کی بات نہیں کروں گا, وہ بڑی کلیئر ہوگی. پہلے بھی میں ارتضیٰ صاحب نے کہہ دیا کہ پروگراموں میں ضروری نہیں کہ پرائم منسٹر کو بلائیں اگر ڈسکوالیفائی کرنا ہے. یہ بات تو طے شدہ ہوتی ہے کہ جو کلائنٹ ہے, جو انسان پیش ہو رہا ہے عدالت میں, وکیل ہی وہ سب کچھ. وکیل بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں I did this, اور بعض اوقات آپ نے سنا ہوگا کہ کہتے ہیں وہ خاتون بن کے کہتے ہیں سر میں ایسا نہیں کر رہی تھی یا میں ایسا نہیں سوچ رہی. تو وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ جی وکیل صاحب اپنے آپ کو خاتون ظاہر کر رہے ہیں, تو ان فیکٹ وہ وہی کچھ بن جاتا ہے. میں کچھ ہو نہیں ہوں, میں وہی ہوں جو میرا. تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے؟ مجھے یہ دکھائی دے رہا ہے کہ اس وقت جس طرح کی سچویشن آئی ہے, میں اسے پولیٹیکل سائیڈ کو نہیں دیکھنا چاہتا. نہیں لیگل سائیڈ دیکھنا چاہتا ہوں. اگر اس طرف ہم جائیں تو بہت زیادہ شکوک و شبہات ہر جگہ پیدا کیے جا سکتے ہیں ماضی کے حوالے سے. لیکن ایک چیز جو اس وقت ہمیں بالکل کرسٹل کلیئر نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک دن بھی میڈم یہ وقت نہیں آیا کہ جب کوئی ایک چیز, چاہے وہ GIT تھی یا سپریم کورٹ تھی, کوئی ایک ایسی چیز آئی ہو ان کی طرف سے جن کے ذمے یہ ان سوالوں کے جواب تھے. منصور, did the GIT was it able to produce anything پرائم منسٹر کی فیملی کے یا ان کے جو بھی رفقا تھے ان کی بہاف پہ ایسی چیز جو آپ کہیں کہ جی یہ دیکھیں یہ آ گئی نئی چیز, تو منی ٹریل کے قریب تو پہنچ گئے تھے, پارٹ آف دا questions have been answered. میں دوبارہ ان کے تھاٹ پروسیس کو تھوڑا سا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. جو سب سے زیادہ ڈر ہے جس بات کا کہ فیٹل بلٹ کون سی ہوگی, وہ فیٹل بلٹ جو ہے وہ زیادہ تر ان کو گلف کے اندر وہ جو کمپنی ملی ہے وہ فیٹل بلٹ وہ سمجھتے ہیں یہ سب سے خطرناک ہمارے لیے, یعنی کہ جو نئی کمپنی ہے وزیر اعظم کے حوالے سے جس میں 10,000 درہم کی سیلری جو ہے وہ FZD اس کی بات کر رہا ہے, وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ فیٹل بلٹ ہمارے لیے ثابت ہو سکتی ہے, اس کو ہم نے ڈک کرنا ہے. باقی وہ کہتے ہیں کوئی ایشو نہیں ہے, وزیر اعظم سے ڈائریکٹ لنکس کسی قسم کے نہیں سامنے آتے. اور یہ تو کہا بھی ہے ججز کی جانب سے ریمارک بھی آیا کہ وزیر اعظم کے اگینسٹ کرپشن کے کم از کم کوئی تانے بانے ہمیں نہیں ملے. ان ایکسپلینڈ ویلتھ ہے, مین سے زیادہ ویلتھ ضرور ہے, لیکن وزیر اعظم سے جڑی جو سب سے خطرناک چیز ہے جو فیٹل بلٹ ہے وہ یہی کمپنی ہے. اس کو اگر وہ جسٹیفائی کر سکتے ہیں, اگر اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ کہیں یہ 62-63 کے اوپر نہ ہل جائے, لیکن پھر 62-63 پہ جب وہ بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں 1,75,000 پبلک آفس ہولڈر ہیں, کونسلرز ہیں, MNAs, MPAs, سب کے اوپر پھر اگر یہ تلوار چلنا شروع ہوئی تو سب کے سب فارغ ہوں گے. کچھ لوگوں کا خیال ہے یہی تلوار چلنے کی ضرورت ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں ناظرین اور اس پر اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. اسٹے ود اس. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس DNA. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں, بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں, مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. لکھتے رہے جنوں کی حکایات خون چکا. قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ, ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو. دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر.
पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात पे जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाए हैं। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। को बना के जीता तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी वालों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पिस्टन बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी। वेलकम बैक नाजरीन। पनामा केस की हेयरिंग ख़त्म हो गई, अब कुछ ही दिनों में उसका फैसला आएगा। अभी आप सुन रहे थे नासिर असलम जाहिद साहब कह रहे हैं कि एज़ पर द रूल्स 2 हफ्ते के अंदर फैसला आ जाना चाहिए, तो यकीनन उससे पहले ही आएगा। कुछ आसार तो यही हैं। एक्सपेक्ट क्या करें आगे आने वाले दिनों में? जी मंसूर। मेरा ख्याल में इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है, मैं अगर दोनों केसेस के अंदर वज़ीर आज़म नाअहल हो जाते हैं तब क्या होगा। अगर वज़ीर आज़म नाअहल हो गए तो मुस्लिम लीग नून की जानिब से पूरी तरह सड़कों का रुख किया जाएगा और उनकी जानिब से एक बड़ी धुआंधार किस्म की रेवोल्यूशन से भरी हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। रेवोल्यूशन से भरी हुई जिसमें चंद इदारों को के अगेंस्ट भी कुछ ज़बान खोलने का इरादा रखती है मुस्लिम लीग नून। इसके साथ साथ पिछले 2 दिन से कम मैं देख रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून से जुड़े हुए चंद सोशल मीडिया अकाउंट्स जो हैं वो जज साहिबान को भी टारगेट कर रहे हैं, विच इज़ नॉट गुड एट ऑल। साइबर क्राइम के उसमें लॉ में आते हैं। और तीसरी बात है कि खारजी ताल्लुकात जो हैं वो पाकिस्तान के हवाले से उस हवाले से भी वो कुछ रेवलेशंस कर सकते हैं। दूसरी बात यह कि अगर वज़ीर आज़म नाअहल नहीं होते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि आने वाले 2 महीने जो हैं, अगर आपको 2014 याद हो, वो भी 14 अगस्त को धरना शुरू हुआ था। एहतजाज की तहरीक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से पूरा गेम प्लान बनाया हुआ है। फिलहाल वो कम से कम मीडिया से बात शेयर नहीं कर रहे। तो दोनों तरफ इतनी स्ट्रीट पावर है, प्राइम मिनिस्टर साहब के पास इतने लोग हैं सड़क पे जो निकल आएंगे। अगर आप उनका पास देखें,
میرا خیال میں دونوں پارٹیز کم از کم یہ بات، پاکستان تحریک انصاف آلریڈی ایک مرتبہ اپنا پیٹرول کنزیوم کر چکی ہے 2014 کے اندر، نون لیگ کو بھی یہ بات یاد ہے کہ 99 میں جو کچھ ہوا تھا عوام نہیں نکلی تھی سڑکوں پہ، دونوں یہ سمجھتے ہیں الیکشن ایئر آ چکا ہے اور پہلے سے ہی تھوڑا سا انیشلی ہی اس کی کیمپیننگ کا سلسلہ وہ ابھی سے اس مومنٹم کو چلانا شروع کر دیں گے. لیکن بہرحال ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے پروڈیوسر صاحب جو ممکنہ پرائم منسٹرز ہیں، شاید خاقان عباسی صاحب، ان کا اب میرے خیال چودھری نثار صاحب تو از ناٹ ان دا رن، ناٹ ایٹ آل ان دا گیم. جی عارف چودھری صاحب، آپ کیا ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ میں ابھی اسی بارے میں کہوں گا کہ یہ جو پارٹیز کی یہ بات کر رہے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ نون جو ہے اس نے تو شروع سے یہ طے کیا ہوا ہے کہ اپنے اس کیس کو ریلیٹ کرنا ہے بین الاقوامی سازش کے ساتھ، اور انٹرنل انہوں نے کہنا ہے، کیونکہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اداروں کے ساتھ محاذ آرائی کا بہانہ مل جائے تاکہ الیکشن میں جب جائیں تو وہ کہیں کہ جناب یہ بالکل وہی سلسلہ ہے جو ہمارے ساتھ پہلے ہوتا آیا ہے، اسحاق خان کے زمانے میں ہوا اور اس کے بعد مشرف کے پیپلز پارٹی کو سن رہے ہیں نا، وہ کل سے کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں اگر ہمارے پرائم منسٹر نے اس سے آدھی بھی بات کی ہوتی، کیونکہ کل تو انہوں نے کہا نا کہ یہ استحصال چاہیے ان کو، انصاف نہیں چاہیے، اگر ہم نے کہا تو ہمیں تو کنٹیمپٹ میں پکڑ لیا. اچھا میں آپ کو ایک اور عرض کروں کہ جو مواد چاہیے نا اس کے صادق اور امین نہ ہونے کے بارے میں، وہ تو انہوں نے باقی کیس کو چھوڑ کے ابھی تازہ ہی جو ہے نا 7 کیس کے دوران، کاروائی کے دوران ہی وہ مہیا کر دیا. یہ ساری فورجری اور ساری ٹیمپرنگ ریکارڈ کی اور ہر چیز جو ہے جو کی جا رہی ہے، اور مطلب یہ وہ ساری چیزیں آ گئی ہیں. یہ جو بار بار کہا جا رہا ہے نا جی کہ پرائم منسٹر کا اس سے لنک نہیں ہے، پرائم منسٹر کا اس سے براہ راست لنک ہے، اور آج تک یہ تو ہے ہی سارے پرائم منسٹر سے. اچھا بیونڈ مینز، اب دیکھیں ایک بات اگر آج اسے دلیل کے طور پر تسلیم کر دیا جائے، دلیل کیا ہے کہ ایک طرف پرائم منسٹر ہے جس کے پاس طاقت ہے، وہ پوری مائٹ سے یہ کھڑا ہے، وہ کہتا ہے کہ جناب میرا جو کرنا ہے وہ کر لو. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ جناب میرے پاس یہ ڈاکومنٹس ہیں اور مجھے جو کہ کورٹ کہہ رہے ایک سال سے دکھاؤ. یہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ ایک سٹنگ پرائم منسٹر جو ہے وہ کھڑا ہو جائے اپنے ماتحتوں کے خلاف؟ اسے تو چاہیے تھا کہ ان کا تحفظ کرتا، انہیں عزت دیتا اور کہتا کہ بھئی ٹھیک ہے، یہ اگر وہ سچا ہوتا تو وہ ان کے سامنے کہتا کہ جناب یہ دیکھیں ڈاکومنٹس، اور باہر آ کر غرانے کی بجائے اور باہر آ کر غصہ نکالنے کی بجائے اس کی ساری فیملی باہر آ کر ثبوت لہراتی کہ یہ دیکھیں کہ ہم پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. یہ ایویڈنس پیش کرتے ہیں. عارف چودھری صاحب آپ کا بہت شکریہ، منصور آپ کا بھی. ناظرین، غرانا اور چیخنا اور چلانا لگتا ہے چلتا ہی رہے گا جب تک کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں آئے گا. فی الوقت ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ وچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا.